बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम तुम्हारे हुए नूर फातिमा का नावल है एपिसोड 7। ज़ताशा से पूछना पड़ेगा कि वो कौन था। आबा ये कहता कमरे से निकल गया। फंक्शन खत्म हो चुका था। शाज़िया वाले भी अपने घर के लिए निकल चुकी थी। अम्मी आपने फिर क्या सोचा? दनैन ने सवाल किया। किस बारे में? शाज़िया हिरानी से पूछने लगी। आपी के रिश्ते के बारे में, दुनैन बोली। ज़ताशा बेटा, अगर मैं तुम्हारा रिश्ता इससे करूं तो तुम इस रिश्ते से राजी हो? शाज़िया बेगम और ज़ताशा साथ बैठी थी। शाज़िया ने ज़ताशा का हाथ पकड़ के इसे पूछा, अम्मी आप मेरे लिए हमेशा ठीक सोचेंगी, जो आपकी मर्जी वो करें आप। ज़ताशा बोली, अम्मी मुझे नहीं पसंद वो ज़रून। यकदम अब्रिश बोली, क्यों नहीं पसंद? शाज़िया ने पूछा। क्योंकि वो बहुत मगरूर है, मुझे नहीं पसंद कि वो हमारा साला बने। अब्रिश का वो बिल्कुल पसंद नहीं था। ऐसा नहीं कहते बेटा, और वो मगरूर तो बिल्कुल नहीं। इतने प्यार से तो बात कर रहा था सबसे। शाज़िया को ज़रून पसंद आ गया था। घर आ गया, अम्मी चलें? ज़ताशा ये कहती टैक्सी से बाहर निकली। इसे इस टॉपिक पर बात करना बिल्कुल पसंद नहीं था। वो सब अपने अपने घर आ चुके थे। ज़ताशा ऊपर जाने लगी कि शाज़िया ने इसे बुलाया। जी अम्मी, अपने अब्बू से कोई बात मत करना इस बारे में। तुम लोग मेरी बेटियां हो, मैं तुम लोगों के लिए हमेशा अच्छा फैसला करूंगी। शाज़िया बोलकर अपने कमरे में चली गई। अब तो एक आखिरी उम्मीद भी खत्म हो गई। ज़ताशा आंसू बहाती सीढ़ियों पर चढ़ने लगी। टुन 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 इसका फोन बजा। स्क्रीन पर देखा तो इसी नंबर से कॉल थी। नहीं उठाऊंगी फोन। इसने कॉल काट दी। दोबारा कॉल आई, फिर दोबारा इसने कॉल काट दी। ज़रून भी कहाँ मानने वाला था। इसने फिर कॉल की। क्या मसला? सुकून से जीने दो ये कुछ दिन। ज़ताशा फोन पिक करती इस पर भड़की। रिलैक्स एंड बर्थ डार्लिंग। ज़रून सिगरेट का कश लेते हुए बोला, मैंने तुमसे ये पूछने के लिए फोन किया कि तुम्हारी अम्मी को ये तस्वीरें इनवल्प में भेजूं या व्हाट्सएप करूं। वो हाथ में तस्वीरों को पकड़ता कमरे में इधर उधर फिर रहा था और इन तस्वीरों को देखकर मुस्कुरा भी रहा था। मेरी तरफ से ना तुम बाढ़ में जाओ। ज़ताशा ने फौरन फोन को बंद कर दिया। शाम हो चुकी थी। शाज़िया वाले लॉन में बैठे चाय पी रहे थे। ये टाइम सबका फेवरेट टाइम था। एक साथ चाय पीने और टीवी देखने में इन्हें बहुत मजा आता था। घर की बेल बजने पर दनैन फौरन गेट खोलने आ गई। अम्मी अंकल अकबाल आए हैं। दनैन इन्हें अंदर ले आई। अस्सलाम वालेकुम। अकबाल और शाहीन ने सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। शाहीन और अकबाल अब सोफे पर बरजमान हो गए। जी तो आप लोग कल मिल लिए हमारे बेटे से? अकबाल बड़े नाज से बोला, जी हम मिले। माशाल्लाह आपका बेटा बहुत अच्छा है। शाज़िया ने इसकी तारीफ की। तो फिर क्या सोचा आपने? अब की बात शाहीन ने पूछा। जी हम राजी हैं, लेकिन हमारी कुछ शर्तें हैं। शाज़िया ने अब इनसे साफ साफ बात करने का सोचा था। बताएं? शाहीन पूछने लगी। मेरी बेटी को मुझसे मिलने से कोई नहीं रोकेगा। इसका जब दिल करे वो मुझसे मिलने आएगी। और दूसरी शर्त के ज़रून और आप दोनों, आपकी जितनी भी फैमिली है, आप सब मेरी बेटी से प्यार करेंगे, इसे खुश रखेंगे। शाज़िया की आंखों में आंसू आ चुके थे। आजकल यही तो हो रहा है हमारे माशरे में। रिश्ता लेते वक्त इतना प्यार करते हैं और जब दुल्हन लेकर जाते हैं तो इतनी जल्दी अपना रूप बदलते हैं जैसे ये और ही लोग आ गए हों। शाज़िया बहुत साल जॉब में रहकर इधर उधर के माशरे को जान चुकी थी। आप फिक्र मत कर, ज़ताशा को हम अपनी बेटी की तरह ही रखेंगे। शाहीन ने इसे यकीन दिलाया। आप ज़ताशा के अब्बू से भी पूछ लें एक बार, अगर इनकी भी कोई शर्त है तो हमें बता दें। इकबाल साहब पानी पीते हुए बोले, नहीं इनकी कोई शर्त नहीं, और वह बाही मुल्क होते हैं और शायद शादी में ना आ सकें। शाज़िया ने इन्हें सब साफ बता दिया। अच्छा ठीक है। इकबाल बोले, हम जल्द इस जल्द शादी करना चाहते हैं, क्योंकि ज़रून काम से नारान कगान जाने वाला है और वो चाहता है कि इसकी बीवी भी इसके साथ जाए घूमने। शाहीन इसकी बिल्कुल सगी माओ की तरह अपने बेटे के लिए रिश्ता मांग रही थी। जल्द इस जल्द मतलब? शाज़िया हैरत से पूछने लगी। जल्दी से जल्द मतलब? शाज़िया हैरत से पूछने लगी। देखिए हम 1 महीने के अंदर ही इनकी शादी करना चाहते हैं। और ज़रून ने जहेज से साफ मना कर दिया। हमें कुछ नहीं चाहिए, हमें बस आपकी बेटी चाहिए। शाहीन अब चाय का कप उठाते बोली, ठीक है मुझे मंजूर है। शाज़िया के एकदम मानने पर अब्रिश और दनैन ने इसे हैरत से देखा। ओके तो इस महीने की आखिरी तारीखों में शादी रख लेते हैं। 28 को शादी की तारीख ठीक है। इकबाल ने इन्हें डेट बताई। शाज़िया को भी वो डेट ठीक लगी, वो मान गई। आपी दुनैन दौड़ती हुई ज़रताशा के पास आई। वो कमरे में बैठी एक किताब में हो चुकी थी। जी बोलो। ज़रताशा ने किताब रखती हो वो अब दनैन की तरफ मतवजा हुई। आपकी शादी इतनी जल्दी तय कर ली अम्मी ने? अगले महीने की 28 तारीख को। दनैन भी इस बात से खफा थी। आपी प्लीज हमें इतनी जल्दी छोड़कर मत जाएं। आप अम्मी को कहें कि 3 साल वो लड़के वाले का आपका इंतजार करे। दनैन रोने लगी। चुप दनैन, ज़रताशा ने प्यार से ही किया। मेरी जान, मैं अम्मी की बात का इनकार नहीं कर सकती। उन्होंने मेरी भलाई के लिए ही ये सोचा होगा। ज़रताशा प्यार से इनके सर पर हाथ फेरती बोली,
آپ ہی تو میں یہ کب کہہ رہی ہوں کہ آپ انکار کریں، بس تھوڑا سا ویٹ کرنے کو کہیں۔ انہیں دنان کی آنکھوں سے آنسو تب تب گرتے جا رہے تھے۔ اچھا بس رو مت، میں دیکھتی ہوں۔ زتاشا نے اپنے ہاتھ سے اس کے آنسو صاف کرتی بولی۔ مبارک ہو بیٹا۔ اقبال اور شاہین راجپوت مینشن میں داخل ہوئے، جہاں زرون بیٹا دوست کے ساتھ میچ دیکھنے میں مصروف تھا۔ کس بات کی مبارکباد دے رہے ہیں اسے انکل؟ شاہ زین نے فوراً اقبال کو سلام کر کے اسے پوچھا۔ بیٹا اس نے ہمیں نہیں بتایا۔ اقبال حیران ہوا کیونکہ یہ زرون کا وہ دوست تھا، پہلے ہر بات وہ اسے شیئر کرتا تھا۔ دوست جب منافق ہو جائے تو انہیں دل کی باتیں نہیں بتانی چاہیے۔ زرون یکدم وہاں سے اٹھا۔ کیا میں نے کون سا گناہ کر دیا جو مجھے منافق نام دے دیا تم نے؟ شاہزین غصے سے لال ہوا۔ کچھ نہیں یار، جسٹ کیری آن۔ زرون نے اتنا بول کر لمبی بحث سے اسے جان چھڑائی۔ کب ہے شادی؟ زرون اقبال کے پاس آیا۔ اگلے منتھ کے 28 کو۔ اقبال نے بتایا۔ اتنی لیٹ کیوں؟ میں نے کہا تھا نا کہ مجھے اسی ہفتے میں شادی کرنی ہے۔ زرون بھڑکا۔ مشکلوں سے تو وہ مانے ہیں، اور تم بھی زیادہ طولے مت بنو، بس اگلے مہینے کر لینا شادی۔ اقبال اسے ڈانٹ کر اوپر چلے گئے۔ شادی؟ شاہ زین اس کے پاس ہے؟ ہاں شادی۔ زرون بولا۔ کس سے؟ شاہ زین پوچھنے لگا۔ اسی سے جس نے لوگوں کے سامنے میری انسلٹ کی، اور اسے تو میں بدلہ لے کر رہوں گا۔ زرون یہ بولتا گھر سے نکل گیا، جبکہ شاہ زین وہیں کھڑا اس کی حرکتوں پر حیران تھا۔ عجیب آدمی، اتنی سی بات کے بدلے پر اسے شادی کر رہا ہے۔ شاہ زین بھی اب باہر نکل گیا۔ امی کیا جلدی تھی آپ کو؟ اتنی جلدی شادی کیوں؟ مہمانوں کے جاتی ابری شازیہ پر بھڑک اٹھی۔ کیوں کیا ہو گیا؟ شازیہ اس پر حیران ہوئی۔ امی آپ آپی سے اتنا بیزار ہیں کہ اسے جلد از جلد یہاں سے نکالنا چاہتی ہیں؟ اصل بات تو یہ ہے کہ آپ نے انہیں ہمیشہ پرایا سمجھا۔ ابریش پر جو منہ میں آ رہا تھا بولتی جا رہی تھی۔ شازیہ نے ایک جھٹکے سے اٹھ کے اسے زور سے تھپڑ مارا۔ بس ابریش چپ ہو جاؤ۔ شازیہ کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ جو منہ میں آ رہا ہے بس بولے جا رہی ہو۔ آئندہ اگر ایسا کچھ بولا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ یہ جو اپنا گلا پھاڑ رہی ہو نا، اسے کم کرنا سیکھو۔ اگر زتاشا کو یہ راز پتا چل جاتا تو وہ ٹوٹ جاتی۔ شازیہ رونے لگی۔ ممی تو آپ مت کریں نا اس کی شادی۔ ابریش اب شازیہ کے پاس اسے سنبھالنے کے لیے آئی تو وہ بہت رو رہی تھی۔ میں چاہتی ہوں میں تم تینوں کا رشتہ اچھے لوگوں میں کر دوں۔ مجھے میری زندگی پر کوئی بھروسہ نہیں، بس میں چاہتی ہوں تم تینوں اپنے گھر کی ہو جاؤ، تاکہ میں مر بھی جاؤں تو سکون سے مروں۔ شازیہ بلک بلک کر رو رہی تھی۔ امی ایسا مت سوچے ابریش، پلیز۔ ابریش نے اسے ہیک کیا۔ وہ دونوں ایک دوسرے سے لپٹ کر رونے لگی۔ میں آتی ہوں آپی۔ دنان اٹھ کر نیچے جانے لگی، جبکہ زتاشا واپس بک پکڑ کر پڑھنے لگی۔ وہ دوبارہ بک میں کھو چکی تھی۔ تبھی اس کا فون بجا۔ ہیلو۔ زتاشا کا دھیان بک میں تھا، اس لیے بنا نمبر دیکھے اس نے فون اٹھا کر کان سے لگایا۔ ارے واہ، شادی کی خوشی میں جناب نے آج جلدی ہمارا فون اٹھا لیا۔ زرون ہنستا ہوا بولا۔ میرے پاس ان فضول باتوں کے لیے ٹائم نہیں۔ وہ فوراً کاٹنے لگی۔ رکو، فون مت کاٹنا۔ زرون کی آواز پہ اس نے فوراً فون کان سے لگایا۔ کیا؟ وہ غصے سے بولی۔ آئندہ اگر اس طرح میں اپنے کسی کزن سے فری ہوئی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ بولا۔ تم سے برا تو کوئی ہے ہی نہیں۔ زتاشا چڑھتی ہوئی بولی۔ اتنا ایٹیٹیوڈ مت دکھاؤ مجھے، اگر مجھے تم پر غصہ آ گیا تو تمہارے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ زرون اب واقعی اس کی لہجے پر غصہ ہوا تھا۔ آج تک کوئی ایسا نہیں تھا جس زرون اس طرح بات کرتا۔ اوکے۔ زتاشا نے فون کاٹ دیا۔ مجھ سے پنگے تو لے رہی ہو، لیکن یہ پنگے تمہیں ہی مہنگے پڑیں گے۔ وہ دان پیستا بولا۔ امی آپ رو رہی ہیں؟ زتاشا نیچے آئی تو شازیہ صوفے پر بیٹھی رو رہی تھی۔ بس ایسے ہی بیٹا۔ شازیہ نے آنسو صاف کیے۔ کیوں رو رہی ہیں؟ کسی نے کچھ کہا ہے آپ کو؟ زتاشا اس کے پاس آ کر بیٹھی۔ بیٹا میں ایک بار پھر تم سے پوچھ رہی ہوں، تم میرے فیصلے سے راضی ہو نا؟ شازیہ نے اپنے ہاتھوں میں اس کا چہرہ پکڑ کے اس کے ماتھے پر کس کیا۔ جی امی، آپ کے ہر فیصلے سے میں راضی ہوں۔ زتاشا شازیہ کے ہاتھ چومتی ہوئی بولی۔ بیٹا تم میرا فخر ہو، میری سب سے پیاری بیٹی ہو۔ تم میری بیٹی کسی دکھ میں ہو ایسا میں نہیں چاہوں گی کبھی بھی، اس لیے کہ میں نے یہ فیصلہ سوچ سمجھ کر لیا ہے۔ شازیہ بولتی جا رہی تھی۔ امی آپ اتنا کیوں سوچ رہی ہیں؟ بی پی ہائی ہو جائے گا آپ کا۔ ہاں بس اس بات کو ابھی بند کر دیں، ابھی مہینہ پڑا ہے۔ زتاشا اسے سمجھاتی بولی۔ چپ ہو جائیں پلیز۔ وہ اسے ہک کیے بیٹھ گئی۔